पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध के बाइस हद निगाह मुतासर। मोटर वे M2 ठोकर न्याज बेग से लिल्ला इंटरचेंज, M3 फैजपुर से समंदरी इंटरचेंज, M4 शेरशाह से खानेवाल, M5 शेरशाह से ज़ाहिर पीर और M11 लाहौर से समड़ियाल तक बंद। मोटरवे M4 खानेवाल से पिंडी भटियाँ और M5 ज़ाहिर पीर से रोहड़ी तक बड़ी गाड़ियों के लिए बंद कर दी गई। शदीद धुंध के बायस कौमी शाहराह पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासर। मोटरवे पुलिस का शहरियों को धुंध के औकात में गैर ज़रूरी सफ़र न करने का मशवरा। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों की फ़ज़ा आज भी इंतहाई आलूदा। पेशावर 482 एयर पार्टिकुलेट मैटर के साथ मुल्क का आलूदा तरीन शहर। आलमी माहौलियाती वेबसाइट के मुताबिक लाहौर 248 AQI के साथ दुनिया के बड़े आलूदा तरीन शहरों में चौथे नंबर पर, कराची का 7वां नंबर। महकमा माहौलियात पंजाब की वेबसाइट के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ 306 एयर इंडेक्स के साथ पंजाब का आलूदा तरीन शहर। रहीम यार खान का 303 और रावलपिंडी का 301 रिकॉर्ड। भारतीय सरपरस्ती में फितनाल खवारिज का शुमाली वज़ीरिस्तान बोया में फोर्सेस के कैंप पर हमला। पाक वतन के 4 बहादुर जवान शहीद हो गए। फितनाल खवारिज के तमाम 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। ISPR के मुताबिक खवारिज के हमले में बच्चों और ख़वातीन समेत 15 बेगुनाह शहरी ज़ख्मी हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप पर हमले की मजम्मत। फितना खवारिज के 4 दहशतगर्द हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ। कहा, कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है, मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। अफगान सरजमीन से खवारिज के हमले में 4 पाकिस्तानी फौजियों की शहादत पर पाकिस्तान का अफगानिस्तान से सख्त एहतजाज। पाकिस्तान में तैनात अफगान डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन की दफ्तर खारजा तलबी बाज़ाब्ता डीमार्च किया गया। दफ्तर खारजा के मुताबिक अफगानिस्तान में दहशतगर्दों को हासिल महफूज पनागाहों पर पाकिस्तान को तशवीश है। अफगान तालिबान रजीम, फितनाल खवारिज और कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मावनत कर रही है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा का हक महफूज रखता है। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत आज अडियाला जेल में होने का इम्कान। बानी PTI के वकील सलमान सफदर को आगाह कर दिया गया। 16 अक्टूबर के बाद केस की समाअत 3 बार मुलतवी हो चुकी। केस में शहादतें, मुल्जिमान का 342 का बयान और हतमी दलाइल मुकम्मल हैं। इस्तगासा के जवाब दाखिल करने के बाद फैसला महफूज किए जाने का इम्कान। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा को 10-10 साल कैद की सज़ा। शाह महमूद कुरैशी बरी। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई को लाहौर में GOR गेट पर हमले के मुकदमे का फैसला सुना दिया। अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत 8 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सज़ाएँ सुनाईं। शाह महमूद कुरैशी समेत मजमूई तौर पर 13 मुल्जिमान को बरी भी कर दिया। ADC के जज मंजर अली गिल ने कोट लखपत जेल में केस का फैसला सुनाया। इनकलाबी तालिब इल्म शरीफ उस्मान हादी के कत्ल पर बांग्लादेश में आज यौम सोग। ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में भारत के खिलाफ लाखों अफराद के मुजाहरे। दारुल हुकूमत के क़ल्ब शाहबाग में तारीखी एहतजाज। शरीफ उस्मान के कातिलों को इंसाफ के कटहरे में लाने तक मुजाहरे जारी रखने का आज़म। शरीफ उस्मान की नमाज जनाजा पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे पार्लियामेंट की इमारत के सामने अदा की जाएगी। उस्मान को बांग्लादेश के मकबूल शायर काजी नज़रुल इस्लाम के पहलू में सुपुर्द खाक किया जाएगा। भारतीय एजेंट्स के हाथों उस्मान के कत्ल के खिलाफ पुरतशद्दुद वाक़यात जारी। शेख मुजीबुर रहमान की रिहाइशगाह और कई इमारतों को आग लगा दी। शाहराहें ब्लॉक। गाज़ा जंगबंदी के अगले मरहले पर बातचीत के लिए कतर, मिस्र और तुर्की के आला ओहदेदार मियामी पहुंच गए, जहां आज उनकी अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ के साथ मुलाकात होगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो गाज़ा जंगबंदी के अगले मरहले की कामयाबी के लिए पुरुमीद, साथ ही हमास को गैर मुसल्लह करने पर भी जोर। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मार्को रूबियो ने कहा, अगर हमास मुस्तक़बिल में कभी ऐसी पोजीशन में हो कि वो इसराइल को धमकी दे या हमला कर सके तो अमन नहीं कायम हो सकेगा, इसलिए हमास का गैर मुसल्लह होना ज़रूरी है। खलील लाहिया का कहना है कि हमास के पास हथियार रखने का जायज़ हक है।
پشاور کے ایوبیہ نیشنل پارک اور گرد و نواح میں لگی آگ پر قابو پانے کی کوشش جاری. ترجمان محکمہ جنگلات کے مطابق خشک جنگلاتی کچرا اور تیز ہوا آگ کے پھیلاؤ کا سبب بن رہی ہے. آگ بجھانے کے لیے تمام دستیاب وسائل متحرک کر دی. چیئرمین کرپٹو کونسل بلال بن ثاقب کی گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد سے ملاقات. پاکستان میں کرپٹو ریگولیشن پر پیش رفت پر اسٹیٹ بینک کے ساتھ مشاورت کی گئی. بینکس کے کردار کو کرپٹو ریگولیٹری فریم ورک کا حصہ بنانے پر اتفاق. گورنر سندھ کامران خان ڈیسوری سے آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی ملاقات. امن و امان اور سیکیورٹی اقدامات پر بریفنگ. گورنر سندھ نے کہا عوام کو جان و مال کا تحفظ فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے. جرائم کی روک تھام میں سی سی ٹی وی کیمرے کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. پی ایف اے مین اکیڈمی کورنگی میں ٹرینی انٹریز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ. صدر نیشنل ایرو اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پاک ایڈوائزری بورڈ تقریب کے مہمان خصوصی تھے. مہمان خصوصی نے پاکستان ایئر فورس کی پیشہ ورانہ مہارت کو اجاگر کیا. نمایاں کارکردگی دکھانے والے ٹرینیز میں اور ٹرافیز تقسیم کی. امریکہ کا براؤن یونیورسٹی پر فائرنگ کے واقعے کے بعد گرین کارڈ لاٹری پروگرام معطل کرنے کا اعلان. امریکہ کی سیکریٹری ہوم لینڈ سیکیورٹی کرسٹی نوئم نے کہا براؤن یونیورسٹی میں فائرنگ کرنے والے مشتبہ شخص نے امریکہ آنے کے لیے گرین کارڈ لاٹری پروگرام کا استعمال کیا تھا. امریکی محکمہ انصاف نے سزا یافتہ جنسی مجرم جیفری ایپسٹین کے کیس کا تحقیقاتی ریکارڈ جاری کرنا شروع کر دیا. ڈپٹی اٹارنی جنرل ٹاڈ بلانچ کی تصدیق. کہا جمعے کے روز کئی لاکھ دستاویزات جاری کی گئیں. آنے والے ہفتوں میں بھی کئی لاکھ مزید دستاویزات جاری کی جائیں گی. توقع کی جاتی ہے کہ فائل سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت اعلیٰ پروفائل بزنس ایگزیکٹو، مشہور شخصیات اور سیاستدانوں کے ساتھ بدنام فنانسر کے نام سامنے آئیں گے. ایپسٹین کے قریبی ساتھی صدر ٹرمپ کئی ماہ تک کیس کا ریکارڈ پبلک نہ کرنے کے لیے لڑتے رہے. مبینہ ہیکرز برطانیہ کا اہم سرکاری ڈیٹا لے اڑے. ٹریڈ منسٹر کرس برائنٹ کا اعتراف. میڈیا رپورٹس کے مطابق مسروقہ ڈیٹا ہوم آفس کی جانب سے فارن آفس کے ذریعے چلائے جانے والے سسٹمز پر موجود تھا. ہیکنگ کا پتہ ہوم آفس کے عملے نے چلایا. ٹریڈ منسٹر کرس برائنٹ کا کہنا ہے کہ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں. اس بات کا امکان کم ہے کہ انفرادی طور پر افراد متاثر ہوں. شام میں داعش کے ٹھکانوں پر امریکہ کی بمباری. صدر ٹرمپ نے کہا شام کی حکومت امریکی کارروائیوں کی مکمل حمایت کر رہی ہے. امریکہ پر حملہ کرنے والوں کو پہلے سے زیادہ سخت جواب ملے گا. شامی حکومت کا بھی داعش کے خلاف فوجی آپریشنز جاری رکھنے کا اعلان. اور پاکستان انڈر 19 ایشیا کپ کے فائنل میں پہنچ گیا. سیمی فائنل میں بنگلہ دیش کو 8 وکٹ سے ہرا دیا. ایونٹ کا فائنل اتوار کو پاکستان اور بھارت کے درمیان کھیلا جائے گا.